आदाब नाजरीन खबरन हुन बुलेटिन हाजिर दस्ताब करो खास खबरों से जम्मू कश्मीर आत्मनिर्भर बनाने खतर पज तालिब इल्मन पन रोल अदा करुन इस्लामिक यूनिवर्सिटी हंदिस कन्वोकेशनस लेफ्टिनेंट गवर्नर सुन तकरीर अकि वहर पत खुली आज कशीर मन नईमी पे 12वीं जमात तामक स्कूल तालीमी अदारन आई रौनक दुरुस्त मुल्कस मज कोरोना वैक्सीन करनावनच मुहिम दुयमिस मरहलस मज दाखिल वजीर अजमन कोर नवी दिल्ली हंदिस ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट्स मज कोरोना वैक्सीन तो खेलो इंडिया तहत गुलमर्गी मुख्तलिफ सरगर्मी जारी आज तीन कैंचो रियासतों मेडल तो वन खबर तफसील सान लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान वोनमुत बदल वनिस मंजर नामस मं जिंदगी बेहतर बनावनस मं आला तलीमी इदारों पे मुकम्मल तलीम मुकम्मल करन वालन हुंद रोल अहम तो जिंदगी मं बेहतरी तो बदलाव अन्न बापत टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करें सटा जरूरी मनोज सिन्हा SKHCC इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हंदिस सर्टिफिकेट बगरावन किस गोडनिकिस जलसस तकरीर करान डिग्री तो सनुसिन मेडल प्रावन वालन मुबारक करान मुन तिमो जे कन्वोकेशन तालिब इल्मन हंज जिंदगी हुंद अहम पड़ाव आसान ये पे अक नव शुरुआत सपदान तिमो को डिग्री हासिल करन वालन तहकीद जे तिम मुखोचन खाब वुचनस तो खतर मल हनस तो ये कैसा तिम तखलीक करन तम सत गछ हकीकी जिंदगी निश फायदे तुल युन लेफ्टिनेंट गवर्नर कोर तालिब इल्मन बान जे तिम करिन पनुन पान कौम के तमीर बापत वक्फ तो जम्मू कश्मीर आत्मनिर्भर बनावनस मज करिन पनुन रोल अदा मनोज सिन्हान कोर सती वस्तादन ते तहकीद जे तिम दीन तालिब इल्मन अखलाकी तालीम ते लेकिन इसके लिए जो ज्ञान अर्जन की प्रक्रिया है जो वर्तमान शिक्षा पद्धति है उसमें निश्चित रूप से हमें नई शिक्षा नीति के अनुरूप जल्दी से जल्दी बदलाव करने की जरूरत होगी। शिक्षा का मतलब सिर्फ इंफॉर्मेशन तथा लर्निंग नहीं है। यह बात हम सबको समझना जरूरी है कि शिक्षा का मतलब वास्तव में आविष्कार है और अगर हम इसके लिए आपको एक नया एक्सपेरिमेंट अगर इसके लिए आप सबको नया एक्सपेरिमेंट करना पड़े तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि जरूर करिए। अगर रिस्क लेना पड़े तो मैं निवेदन करूंगा कि जरूर लीजिए। अगर हम प्रोफेशनल एजुकेशन के क्षेत्र में जोखिम नहीं उठा सकते तो कैसे हिंदुस्तान का स्पेस कार्यक्रम इतनी ऊंचाई पर कैसे पहुंच सकता था। अगर रिस्क लेने की हिम्मत नहीं होती तो क्या हम मिसाइल कार्यक्रम को विश्व स्तरीय बना पाते? शायद नहीं। और इसलिए मेरा मानना है कि जो शिक्षा की ताकत है वही परिवर्तन की क्षमता है। तकरीर पे यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन चेयरमैन प्रोफेसर DP सिंह खास मेहमान यमो पन्निस तकरीरस मज आला तलीमी हुंद मौजूद बैनुल-अक़वामी मंजरनाम वतलो पन्निस तकरीरस मज वोन इस्लामिक यूनिवर्सिटी हिंद वाइस चांसलर मुश्ताक सिद्दीकीन 2006 मज कायम करना आमचे यूनिवर्सिटी मज वुनिस ताम 7,000 तालिब इल्म ग्रेजुएशन करित दामत तो वन ग्रेजुएट तो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सन सत 17 मजमूनन मज PhD प्रोग्राम ती चलान। अजकिस कन्वोकेशनस मज आय 7,000 तालिब इल्मन सर्टिफिकेट दिन यमन मज 163 गोल्ड मेडलिस्ट ति शामिल अमे अलावा आय 14 स्कॉलरन PhD तो MPhil डिग्री दिन कशीर मज खुले आज नईमी जमात पे 12वीं जमात ताम किन तालिब इल्मन खतरा कि वहर पत स्कूल कोरोना वायरस किन यम तालीमी इदार परस मार्चस मज एहतियात रंग बंद कर आमत स्कूल खुलनस पे आज स्कूलन मज जबरदस्त गहमा गहमी स्कूलन नबर सड़कन पे वर्दी लगित शुरन हंद यन गस्त सत रौनक स्कूल खुलने किस मौके पे तमाम स्कूलन मज कोरोना प्रोटोकॉल मुताबिक इंतजाम करना आमत तालिब इल्मो बो वारियाई वक्त पर दोबारा स्कूल खुलने पर खुशी तो इत्मीनान बहुत ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है। हमारे यहाँ स्कूल में अच्छे मेंटेनेंस है, SOPs फॉलो हो रहे हैं, सोशल डिस्टेंस मेंटेन हो रही है, यहाँ पे सैनिटाइजेशन हो रही है, टेम्परेचर पहले स्कूल के एंट्री पे ही चेक हो रहा है। हमें बहुत अच्छा लग रहा है स्कूल आके और 1 साल के बाद आए हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कि हमारे स्कूल खुल गए और हम लोग बहुत डिस्टेंस में हैं, अच्छे से रह रहे स्कूल में। बहुत खुश है। मैं रात को सोई नहीं कि मतलब कल स्कूल जाना है मार्च टू मार्च और मैं सुबह दादी को मामा को बोल रही हूँ फ्रॉम मार्च टू मार्च आज मैं यूनिफॉर्म लगा रही हूँ। तो मेरी मामा भी खुश हो गए, पापा भी खुश हो गए और सारे खुश हो गए। और लेकिन हमने ऑनलाइन में बहुत सफर किया। कोरोना वैक्सीन ची मुल्क गिर मुहिम हुंद दोयम मरहल सपद अजके पे शुरू यथ तहत 62 नफरन तो 45 वरी खुद ज्यादा वहसीन तिमन नफरन वैक्सीन दिन यम दोयमन बेमारियन मज मुब्तला आसन। वैक्सीन खतर रजिस्ट्रेशन
cowin.gov.in پہ شروع گمز یتھے نفرن ین 10,000 سرکاری ہسپتال مز مفت کرونا ویکسین کرنا ویکسین کرناون سہولت 10,000 پرائیویٹ سینٹرن مز دستیاب یت ویکسین کرناون ولس نفرس 250 رۄپیہِ برن آسن ات دوران آواز وزیر اعظم نریندر مودی یس نئی دہلی ہندس آل انڈیا میڈیکل انسٹیٹیوٹس مز کرونا ویکسین کرنا وزیر اعظمن أکِس ٹویٹس مز تمام لوکن ویکسین کرناونٕچ اپیل کرمژ یپٲرۍ چھُ کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن مختلف ضلعن منٛز تہِ کرونا ویکسین مہمہِ ہُنٛد دوٚیِم مرحلہٕ شروع سپدمُت مہمہِ تحت آیہِ آز کۄپوٲرۍ ضلعس منٛز کینٛژن ڈاکٹرن تہٕ فرنٹ لائن ورکرن ویکسین دِنہٕ کۄپوارِ ووٚن پُلسٕکۍ ASP ین कोविड-19 वैक्सीन का फर्स्ट डोज ले लिया है। मैं तमाम हेल्थ वर्कर्स, साइंटिस्ट, सरकार का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए वैक्सीन का इंतजाम किया। हमारे पुलिस डिस्ट्रिक्ट में जितने भी पुलिस एहलकार हैं या ऑफिसर साहिबान हैं, सब ने फर्स्ट डोज ले लिया है। मैं तमाम आवाम से गुजारिश करना चाहता हूं कि बिना डरे हुए फर्स्ट डोज ले लें। वादी हंदन दोयमन जिलन मज ते आय हतवाद नफरन वैक्सीन करना जम्मू कश्मीर मज आय कोरोना वायरस 63 नई मामले ब्रोकुन येल जन रात पे मजीद 56 मरीज सेहतियाब सपद आ दौरान सपद वादी मज अख कोरोना मरीज फोत वनकन जम्मू कश्मीर मज 829 सरगर्म मामले बिजली महकमक प्रिंसिपल सेक्रेटरी रोहित कंसलन वोनमुत उधमपुर वर्मो रेयर रैबत 2022 तम मुकम्मल करन सरकार गोडानवार मज शामिल तम जम्मू किस मीटिंग मज अत प्रोजेक्टस बिजली सप्लाई दिन काम हंदिस पेश रफ्तस साम हेवान राहुल पांडियन संबोल as डायरेक्टर इन्फॉर्मेशन सुन चार्ज तमो दित हिदायत सरकार कन बहबूदी प्रोग्रामन तो मरकजी स्कीमन नस्बत लुकन में जानकारी आम करने बापत गन नव नव मीडिया प्लेटफॉर्म काम लागन जिन अतहर आमिर शफी खान संबोल श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हंदिस नविस म्यूनिसिपल कमिश्नर सुन ओहद पत कर तमो दफ्तरस मज SMC कन अफसरन तो अमलस सहित तारफी मीटिंग तमो कोर तमाम अफसरन तो मुलाजिमन मजीद सुख तो तंदही सान काम कनुक बांधवान भूपिंदर कुमारन कर आज वरमुल किस डिप्टी कमिश्नर सुन चार्ज संभालने पत अख मीटिंग तमो कोर अफसरन जिले तमीर तरक्की मज चुके सान काम कनुक बांधवान सयाहत मरकजी वजारत हंद सेक्रेटरियन कोर आज राजबाग श्रीनगर होटल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट दौर यथ दौरान तमो इदार तरफ वाद में सयाहत नो जुवजत त्रावन बापत कर इकदाम पे इत्मीनान बो तमो वोन मन मुकामी तो बीरूनी सैलानियन खतर मुहिम जोयाना सयाहत अहम दिलचस्पी तमन सीनियर अफसर सत नेशनल कॉन्फ्रेंसन वोनमुत ये अक तरफ BJP सरकार जम्मू कश्मीर मज तमीर तरक्की तो अमन अमान आसनिक बड़ बड़ दावा करान तत जम्मू कश्मीर मज प्रथ अकिस शोबस मज कोल खोत कोल सरद बासा यम कथ वन पार्टी हंद जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागरन पार्टी दफ्तरस पे वर्करन तो अहदेदारन सहित तबादुल ख्याल करनस दौरान तमो वोन अमन अमान तो तमीर तरक्की हंद यम दावा करने तम सरासर अपज तो तिमन मज अख जर ते पजर लोक जनशक्ति पार्टी भारत तो पाकिस्तान दरमियान फायरबंदी इकदामो खैर मकदम कोरमुत पार्टी हंद कौमी तर्जुमान संजय सराफन अत पेश रफ्तस पे इत्मीनान बावा या अवामी मफादुक अख कदम गंजरोमुत बंडपोरिक जिले इंतजामिया SSRB इम्तिहानस मज पर्च गोड़े लीक गसच खबर गलत करार दिसम जिले के डिप्टी कमिश्नर सुन वन जिलस मज युथ कह वाक़ पेश आमुत उम्मीदवारन वन आमुत तम गन अफवाहन कन थावन गांधरबल डिप्टी कमिश्नरन कर जिले तिमन दोन तलब इलमन हौसला अफजाई यमो 10वीं जमात हंदिस इम्तिहानस मज शानदार कारकर्दगी हमें डिप्टी कमिश्नरन कर तबसुम गुलजार तो परवीना अयूब नावचन कोरन हौसला अफजाई यमो मैट्रिक इम्तिहानस मज तरतीबवार 500 तो 499 नंबर हासिल कर कामयाबी प्रमज अगलर पुलवामा सपद रात रोतले किस नार वारदात मज 3 रिहायशी मकान तो 2 गव खाना तबाह वसीलो मुताबिक लजन नार फलनस तर योद मकामी लोको तो फायर सर्विस अमलन सती नार छवरावन काम शुरू कर
تاہم امہ باوجود گئی 3 رہائشی مکان تو 2 گپن گان پور پٹ ناربوج سری نگر کور صحت محکم کس ڈائریکٹریٹس نیبر کن صفائی کرمچاریوں پن مطالبہ ہیت احتجاج کرن ول پڑا اجرت واگزار کرنک 2018 پہ 250 رۄپیہِ فی دۄہ حساب روزیانہ دنک تو SRO 466 پہ عمل آوری یقینی بنانک مطالبہ کران دوران کور الیکٹریکل امپلائیز یونین تہ آز بجلی دفترس نیبر کن پنہ منگ ہیت احتجاج مظاہرہ کرن والو کر واجب الادا تنخواہ واگزار کرنک عارضی ملازمن ہز خدمت مستقل بناونہ تو ڈیوٹی دوران حادثن ہند شکار سپدن والن موقول معاوضہ فراہم کرنک مطالبہ مغزبانی تو مشروم ڈیولپمنٹ شعبک جوائنٹ ڈائریکٹرن وونمت زراعت محکم کملین وقتس پہ معیاری دوا تو دویم ضروری ساز و سامان فراہم تھاونہ کس وعدس پہ قائم تو محکمن چیکنگ تو معائنہ خاطر کے اخ روڈ میپ تیار کورمت تمو کور آز سری نگر ضلع من کل دوا تو کیم کرل مارن ول دوا کنن والن دکانن ہند معائنہ تہ کلچرل اکیڈمی جومس من آئے آز مدر کوریج روز بڑس ناوچ اک کتاب جاری کرنے یہ کتاب GM میرن لیچمز تو ات من ہز خوبصورتی ہاونہ آمز تقریب من نیو کینچو سرکردہ ادیبو تہ حصہ سری نگر آو آز مسٹری سائن فلمز تو ٹی سیریز کے اشتراک بالی ووڈ کس میوزک ویڈیو پھر آو گیس نقاب تلنا اس جلدی ریلیز کرنے گی نقاب کشی کر فلم جگتس من وادی ہند نو اداکار ایان خان تو ڈائریکٹر روی کانت شرما جموں کشمیر سٹیٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹر سری نگر تو پاور گرڈ کارپوریشن آف انڈیا لمیٹڈ کور گرڈ سٹیشن ووگر فائر موک ڈرل تو ڈیزاسٹر تیاری متعلق ٹریننگ ہند سانز یہ پروگرام پاور گرڈ کارپوریشن ہند نیشنل سیفٹی ہفتہ چن سرگرمین ہند اخ حصہ گلمرگی کھیلو انڈیا وند کھیلن تحت مختلف سرگرمی جاری آز تہ آئی بین کھیل مقابلہ منعقد کرنے تو شاندار کارکردگی ہاون والن کھلاڑین آئی میڈل دن 10 کلومیٹر نوڈک سکی زنانہ مقابلس من زون ITBP پرنس کور ناو زنانہ گولڈ میڈل یل زن اتراکھنڈ کھلاڑ لوئی ہند میڈل حاصل کور سکیٹنگ من زون مہاراشٹرن لوئی ہند تو سن سن میڈل فگر سکیٹنگ من زون آندھرا پردیشن گولڈ میڈل تو سلور میڈل یل زن دلی روپسن میڈل زون کونگڈوری من سپد الپائن جینٹ سلالم مردن تو زنان ہند مقابلہ کھیلو انڈیا پروگرامس تحت سرگرمیوں کن گلمرگ من زبردست وسط رس سری نگر جوم قومی وتہ پہ پگہ موسم سازگار تو سڑکیں ہز حالت ٹھیک کے صورتس من گاڑین جن پہ سری نگر ینک اجازت موسمیات محکم چہ پیشن گوئی مطابق پگہ شام تام نبدو روزن امکان سری نگر دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 14.8 ڈگری سیلسیس تو رات کم کھت کم درجہ حرارت 1.4 ڈگری سیلسیس جومی دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 15.6 ڈگری سیلسیس تو رات کم کھت کم درجہ حرارت 1.3 ڈگری سیلسیس ات ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے خاطر ہیکو تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج لاگ ان کرت امہ علاوہ یم خبر یوٹیوب چینل پہ لائیو وچھنے فی الحال دیو اجازت خدا حافظ